अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ज़ूम इन के एक और सेशन के साथ मुबारक हो। डॉलर 270 रुपये पे पहुंच गया है 30 जनवरी को। और एक और भी मुबारक, पेट्रोल डीज़ल की कीमतें बढ़ने पे आपने इसहाक डार साहब की खुशखबरी सुन ली होगी इतवार को। और बड़े कमाल के लोग हैं हमारे मुसलमान पाकिस्तानी भाई, वो तमाम वो लोग जो कि तेल का कारोबार करते हैं। एक दिन पहले से उनको अंदाज़ा था कि पेट्रोल की नई कीमतें आ रही हैं, लिहाजा उन्होंने एक मसनूई किल्लत पैदा कर दी, लोगों को पेट्रोल देने से इनकार कर दिया। अक्सर फ्यूल स्टेशंस जो थे उनको बंद कर दिया गया या फिर बहुत महदूद मिकदार में पेट्रोल देते रहे। लेकिन जूँ ही इतवार के दिन इसहाक डार साहब की तकरीर ख़त्म हुई 11 बजे, उसके साथ ही जनाब पेट्रोल मुहैया हो गया और फिर नई कीमतों पे, यानी एक दिन में इन लोगों ने, इन जालिम लोगों ने, पेट्रोल पंप के मालकान जो थे, जिनके पास जो 215 रुपये पे बेच रहे थे, एकदम 249 और 50 पे पहुंच गए। एक दिन में 35-36 रुपये का मुनाफा फ़ी लीटर उन्होंने कमा लिया। अब ये ज़ाहिर है हुकूमत की मजबूरी थी। पहले तो आपको मालूम है जब पीटीआई की हुकूमत थी तो 3 रुपये 4 रुपये बढ़ते थे पेट्रोल की कीमतों में, और सहाफ़ियों की, दानिश्वरों की एक बहुत बड़ी तादाद है ट्विटर पे वो चढ़ जाते थे कि जनाब एक बार फिर पेट्रोल का बम गिरा दिया। लेकिन ये जो बम गिरा है इस पे वो तमाम हमारे दोस्त दानिश्वर बिल्कुल खामोश बैठे हैं, क्योंकि वो कहते हैं इससे मईशत बेहतर होगी पाकिस्तान की। यानी वो 3-4 रुपये जब बढ़ती थी कीमत फ़ी लीटर, उस वक्त मईशत ख़राब होती थी, अभी मईशत बेहतर होगी, और वो भी एक गो में 35। और ये तो भी पहली झलक है। अभी तो पेट्रोल की कीमत IMF के मुतालबे के मुताबिक वो पहुंचनी है तकरीबन 300 रुपये, चाहे वो पेट्रोल है चाहे केरोसिन ऑयल है। और चूँकि मिट्टी का तेल भी महंगा हो गया है तो लगता ऐसे है कि जो पाकिस्तान में थोड़े बहुत जंगलात रह गए हैं, कोशिश है कि वो जंगलात भी, वो गरीब लोग जो कि मिट्टी का तेल इस्तेमाल करते हैं खाने पकाने के लिए, रोशनी के लिए, वो जंगल भी अंदर से फॉरेस्ट ऑफिसर्स के साथ मिल मिला के काट के लकड़ी के तौर पे, ईंधन के तौर पे वो इस्तेमाल करें, और जो थोड़े बहुत जंगल रह गए हैं उसका भी सफाया हो जाए। और ऐसे में एक और बड़ी ज़बरदस्त ख़बर आती है। वो क्या है? वो ये कि वज़ीर आज़म के कैंप ऑफिस की सिक्योरिटी फूल प्रूफ बनाने का फ़ैसला, इसके लिए 12 करोड़ रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं। और आपको मालूम है कि हमारे वज़ीर आज़म ख़ास तौर पे जब शरीफ बरादरान होते हैं तो एक घर इनका मरी में है, उसके साथ ही फिर सरकारी गेस्ट हाउस है, फिर एक घर इनका मॉडल टाउन में है, एक घर इनका जाती उम्रा रायवेंड में है। तो ये 3 कैंप ऑफिस बनते हैं और 3 कैंप ऑफिस पे खर्च होता रहता है। उससे पाकिस्तान की मईशत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यानी अंदाज़ा लगाइए कि 2016 में जाती उम्रा की सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए जब वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब थे, 34 करोड़ रुपए ख़र्च किए गए। 34 करोड़ रुपए उस वक्त सिक्योरिटी पे ख़र्च किए गए। फिर 23वें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आए तो उस वक्त आपको मालूम है कि सिर्फ पंजाब पुलिस के 500 एहलकार जाती उम्रा या रायवेंड में अपनी ड्यूटी पे मामूर थे। फिर 2013-14 में सरकारी एक रिहाइशगाह थी मरी में, चूँकि ये वहाँ जाया करते थे, तो उसकी तज़ीन व आराइश पे 43 करोड़ रुपए ख़र्च किए गए। अब आप देखिए कि इनकी जो ज़रई अराज़ी है जाती उम्रा में आस-पास, उसके ऊपर भी कोई 40 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट था जो कि 2-3 साल पहले तक चल रहा था। उसके इर्द-गिर्द फेंसिंग भी लगा रहे थे, अलास्का बैरियर्स लगा रहे थे। तो ये आपको एक बिल्कुल झलक देते हैं कि जब वज़ीर आज़म या वज़ीर आला का काफ़िला भी मूव करता है तो उसमें एक वक्त में 30 से 35 गाड़ियाँ शामिल होती हैं। वो उसकी झलकियाँ हम कई दफ़ा देख चुके हैं। और फिर सुनिए जनाब इसहाक डार साहब को। ये इसहाक डार साहब की एक मुख्तसर सा क्लिप है, पहले ये सुन लें तो फिर इस पे बात करते हैं। आप तो 10 अरब कम करने के लिए आए थे। आपके कर्जों की एक हिस्ट्री बन चुकी है जो कि 75 साल में नहीं बनी। आपने करीबन 75% के करीब कर्जों में इजाफा किया अपने सिर्फ 4 साल दौर में। तो मैं समझता हूं कि कर्जों में इजाफा
اس طرف آپ کا روپے کو کھلا چھوڑنا, مہنگائی آسمان پہ جانا, یہ ساری چیزیں جو اس نے تباہی کر دی ہے پاکستان کی معیشت کی اور عوام کی کمر توڑ دی. تو آپ ذرا جب بات کریں تو حقیقت سامنے رکھا کریں نیازی صاحب, یہ کوئی مناسب نہیں ہے. آپ نے سن لیا جناب اسحاق ڈار صاحب کیا کریں, تمام تر معاملات کی ذمہ داری عمران خان پہ ڈال رہے ہیں. یعنی آئی ایم ایف کے ساتھ 22 پروگرام قرضوں کے وہ گزشتہ حکومتوں نے کیے. 23واں پروگرام جو عمران خان کی حکومت نے سائن کیا اس پہ بھی وہ انہوں نے ریلکٹنٹ تھے کیونکہ شرائط بڑی سخت تھیں. اور یہ صاحب جو کہ بڑے مولا جٹ بن کے آئے تھے کہ میں ڈالر کو 200 روپے سے بھی نیچے لے کے آؤں گا, انہوں نے خود ہی اب مان لیا ہے, آئی ایم ایف کے آگے گھٹنے ٹیک دیے کہ ہاں جی اس کو فری فلوٹ کرنے دیں, 300 تک بھی پہنچتا ہے تو پہنچ جائے. یہ اب تمام تر الزام عمران خان کو دے رہے ہیں بڑی معصومیت کے ساتھ. ان کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے, اس لیے کہ ان کے تو اپنے کاروبار, ان کے بیٹے اربوں ڈالر کا کاروبار لگتا ہم نے سنا ہے دبئی میں چلاتے ہیں. وہ دوسرا گھرانہ ہے ہمارا حکمران گھرانہ, ان کے اربوں کے کاروبار جو ہیں وہ لندن میں ہیں, برطانیہ میں کنسٹرکشن کمپنی میں حسین اور حسن نواز کا آپ کو معلوم ہوگا کاروبار ہے. انہیں یہاں پہ کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن صرف عمران خان سے فرق پڑتا ہے جس کے اوپر ہر الزام انہوں نے لگا دیا ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ انہوں نے اپنی مرضی سے کیا؟ آئی ایم ایف ظاہر ہے آئی ایم ایف کی وجہ سے, اور گزشتہ حکومتوں کے دوران بھی اگر اس قسم کے فیصلے ہوتے تھے, حکومت کے لیے اضافی آمدنی کا ایک بڑا آسان ذریعہ ہوتا ہے کہ تیل, گیس, بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرتے. یہی کام عمران خان نے کیا. اس سے بڑھ کے جناب یہ چھکے پہ چھکے مار رہے ہیں, اب موجودہ حکومت میں ہو رہے ہیں. فائنلی انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں آئی ایم ایف کے حوالے سے. اب ان کا یہ کہنا ہے کہ اس سے معیشت بڑی بہتر ہوگی, لیکن خدا را ان لوگوں کو دیکھیں جو پاکستان بھر میں سڑکوں پہ, موٹر سائیکلوں پہ, ٹیکسیوں میں, گاڑیوں میں رول رہے ہیں اور جن کی چیخیں نکل گئی ہیں کہ صرف انہوں نے ایک پیٹرول بم گرایا. وہ ایک خاتون کا ہم سن رہے تھے, وہ کہتی ہے کہ لگتا ہے کہ اب موت سستی ہو گئی ہے. بزرگ خاتون ہے, ان کا انٹرویو کسی ٹی وی پہ چل رہا تھا تو وہ میری تو آنکھوں میں آنسو آ گئے سن کے. اس نے کہا کہ جی اب لگتا ہے صرف موت سستی ہو گئی ہے اس ملک میں, باقی سارا کچھ مہنگا ہے, ہمارے بس میں کچھ نہیں رہا. اور ان لوگوں نے صرف عمران خان کے بغض میں اب حکومت سنبھالی. انہوں نے احساس ہی نہیں کیا کہ ایک بہت بڑی مشکل سامنے آنے والی ہے. اگر عمران خان آج برسر اقتدار ہوتا تو گالیاں اسی کو پڑ رہے ہوتے, یہ لوگ بڑے آرام سے اپنے ویسی کی بیان بازی جاری رکھ رہے ہوتے. لیکن یہ تو صرف سمجھدار لوگ اتنے غور و فکر کرتے ہیں جنہوں نے بے فکر بے سوچ ہو کے آ کے اس اکھاڑے میں چھلانگ لگا دی حکومت کے. اب یہ بھگت رہے ہیں, نہ آگے جا سکتے ہیں نہ پیچھے جا سکتے ہیں. لے دے کے ان کے پاس رہ جاتے ایک عمران خان کے خلاف بھی اسحاق ڈار صاحب کو اور کچھ نہ ملا تو اپنی پریس کانفرنس میں انہوں نے پھر وہی توشہ خانہ, وہی گھڑی اور اربوں روپے اور پتہ نہ جانے کیا کیا. خدارا اس قوم پہ رحم کریں, خدارا اپنے قول و فعل کا تضاد ختم کریں اور ہر بات کی ذمہ داری اپنے سیاسی مخالفین پہ نہ ڈالیں. کیونکہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے, آئی ایم ایف کے اس سے پہلے 22 پروگرام تھے, وہ آپ سب لوگوں کی وجہ سے ہے. صرف ایک شخص کے ایک دور میں ایک پروگرام ہوا, اس کا قصور ہوگا کسی حد تک, لیکن وہ قصور بھی آپ کا جو کیا کرایا تھا ان قرضوں کی واپس ادائیگی کے لیے اس نے اور قرضے لیے. پھر آپ بھول جاتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں کہ 2020 اور 21 میں کورونا کے بدترین کرائسس کا شکار تھی پوری دنیا. اس کے نتیجے میں چاہے جاپان ہے, چاہے جرمنی ہے, چاہے امریکہ ہے, ہر جگہ قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ ہوا. اس کے باوجود عمران خان کی حکومت کے اعداد و شمار بہتر تھے. تو آپ وہ ڈینائی نہ کریں اور خدا کے لیے اس قوم پہ رحم کریں, ان کو سچ بولنا شروع کر دیں. مہربانی کیجیے.